नंबर 5 सूरतुल माइदा आयत नंबर 29 तफसीर इन्नी उरीदो मैं चाहता हूं क्या अंतबुआ के तुम समेट लो हासिल करो बे इसमी मेरे कत्ल का गुनाह व इसमी का और अपना गुनाह का वबाल उस पर पड़े जो गुनाहगार है। यह मुराद नहीं है कि तुम मुझे कत्ल कर दो तो गुनाहगार हो जाओ। ये तर्जुमा और उसकी तशरीह में बाज लोगों से दो गलतियां हुई हैं। एक गलती तो लोगों ने यह कर दी है कि इन्नी उरीदु अन तबूअ बि इस्मी व इस्मी का, मैं चाहता हूं, मेरा इरादा है कि तुम मेरे और अपने गुनाह लेकर जहन्नम में जाओ। तो एक गलती तो उन्होंने ये की कि उन्होंने कहा कि वो चाहते थे कि ये कत्ल करे। अगर वो चाहते थे कि ये कत्ल करे तो गुनाह का किसी को मशवरा देना ये गुनाह नहीं है। ये गुनाह का मशवरा दे रहे थे कि मैं चाहता हूं तुम ये काम करो। इससे साबित होता है कि गुनाह के लिए मशवरा भी देना गुनाह है, गुनाह का मशवरा भी नहीं देना चाहिए। कोई पूछे कि जुआ अमेरिका में सबसे ज्यादा कहां होता है, तो उसे कोई मशवरा दे कि अगर खेल रही हैं तो फलां जगह चले जाओ। तो अब ये मशवरा थोड़ा ही है, ये तो अच्छा खासा गुनाह है। उसकी दलालत करनी है कि फलां जगह पे ऐसी हरकत होती है लियाज़ुबिल्लाह। तो मतलब ये है उनके कहने का कि देखो गुनाह का जो वबाल है मैं ये चाहता हूं मुझ पे ना पड़े। इस गुनाह की जो पादाश, खुदा की जो नाराजगी है मेरे शामिल हाल ना हो। अंतबुआ बि इस्मी व इस्मे का, ये जो मेरे कत्ल का गुनाह है। दूसरी गलती ये है कि मेरे गुनाह और अपने गुनाह ये नहीं, उनके गुनाह जिंदगी में होंगे तो होंगे। यहां मुराद सिर्फ इतना है कि जो कत्ल का गुनाह है ना, अगर मैं करूंगा तो मेरे जिम्मे आएगा, तुम करोगे तो तुम्हारे जिम्मे आएगा। मैं तो भाई इस गुनाह के वबाल में नहीं पड़ना चाहता। और ये जो कत्ल का गुनाह है ये तुम्हारे ही साथ हो तो मैं इसमें नहीं पड़ूंगा। फतकून मिन अस्हाबिन नार, और ये क्या होगा फिर जहन्नम। फतकून मिन अस्हाबिन नार, फिर तुम हो जाओगे दोज़ख वालों में से, दोज़ख में चले जाओ। अस्हाबिन नार से कुछ लोगों ने यह इस्तिदलाल किया है कि यह काबिल जो था काफिर था, लेकिन मुहक्किकीन के नजदीक दुरुस्त नहीं। वो कहते हैं कि यह सजा तो गुनाहगार मोमिन के लिए भी हो सकती है ना, कि वो जहन्नम में चला गया, एक कत्ल उसने जानबूझ के किया, जहन्नम में गया। ये नहीं है कि वो काफिर हो गया। उन्होंने ये जो कहा है कि फतकून मिन अस्हाबिन नार, तो डराया है कि जहन्नम में जाने वाले हो जाओगे अगर ऐसे करोगे। वज़ालिका जज़ाउज़ ज़ालिमीन, और ये क्या है फिर उसके साथ यही है सजा बे इंसाफों की, यानी बे इंसाफी का काम करोगे, तुम्हारे गुनाह उम्र भर के तुम पर रहेंगे। ऊपर से मेरे खून का भी गुनाह हो गया तो मेरे गुनाह उतर जाएंगे, मैं तो मजलूम शहीद हो जाऊंगा, तुम्हारे गुनाह भी बाकी रहेंगे, ऊपर से ये कत्ल का गुनाह भी हो जाएगा। ये क्या करने चले। इसलिए जिन लोगों ने लिखा है ना यहां पर मुफस्सिरीन ने कि ये काफिर हो गया था, ऐसी बात नहीं है। गुनाह अगरचे बड़ा शदीद है, मगर अलियाज़ुबिल्लाह काफिर किसी को कहना बड़ी उसके लिए तहकीक चाहिए। काफिर नहीं हो गया था। यहां भी ये जो पीछे गुजरी है इन्ना फीहा कौमन जब्बारीन, उन्होंने कहा, जिसका हमने तर्जुमा किया कि बड़े कल्ले ठल्ले के लोग हैं, इसमें भी बहुत से मुफस्सिरीन ने लंबी रिवायात बनी इसराइल से नकल कर दी हैं। और इब्ने अनक की एक रिवायत नकल कर दी है, उसका कद पता नहीं कितना था, आसमानों तक जाता था या क्या होता था। फिर उसके बाद जो नस्ल आई उन्होंने कहा ये जो पुल बना है दरियाए नील पे फलां जगह पे, ये असल में उसकी रीढ़ की हड्डी थी, उस पे पुल बना है। ये एक मुस्तकिल काम है। और खुदा किसी मुसलमान मुफस्सिर को यह तौफीक दे कि जो झूठ है ना तफासीर में बनी इसराइल की रिवायात से आए हैं, इन्हें कोई अलग कर दे। इतने झूठ झूठ दर झूठ नकल करते चले जाते हैं। ये खाजिन तफसीर जिनकी खाजिन के नाम से है रहमतुल्लाह अलैह, आदमी बड़े भले मानस थे, नेक आदमी थे, उनकी नेकी में कोई शुबा नहीं, मगर आधी से ज्यादा इनकी तफसीर झूठ से भरी हुई। काम की बात बाज़ औक़ात लिखते हैं, बड़ी अच्छी काम की बात, पढ़ना पड़ता है, अब क्या आदमी करे। इमाम राजी रहमतुल्लाह अलैह को देख लो, राजी रहमतुल्लाह अलैह बड़े मुफस्सिर, बड़े दर्जे के,
بعض اوقات ایسی جھوٹ کی بات نقل کر دیتے ہیں کہ آدمی اب سوچتا رہتا ہے اس کو کیا کرے. بسم اللہ الرحمن الرحیم میں لکھا ہے فلاں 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 لفظ نہیں اللہ نے کہے. یہ لفظ اس لیے اس میں سا نہیں آیا، اس لیے کہ سا سے صبور بنتا ہے، صبور سے موت بنتی ہے، جہنم بنتا ہے، یہ فلاں لفظ سے یہ نہیں ہے. اس پہ پھر صاحب المعانی نے اچھا رد لکھا ہے. انہوں نے کہا فخر الدین رازی رحمۃ اللہ علیہ یہ جتنا کچھ لکھ گئے ہیں نا انہیں تفسیر سے اصل میں تو کوئی مناسبت تھی ہی نہیں، یہ ایسی ہی چیزیں. اس لیے عقیدہ درست رہے، اعمال صحیح رہیں، اسلاف پہ اعتماد اٹھانا نہیں، علیہ باللہ اسلافی کے اعتماد پر دین چلتا ہے، چلنا بھی چاہیے، لیکن 20 چیزیں تفسیر کی روایات میں ایسی ہیں جن کی اصل کوئی ہے ہی نہیں، بس جھوٹ در جھوٹ نقل ہو رہا ہے. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے اس مسجد نبوی میں میں نے دیکھا 70 سے زیادہ آدمیوں کو کہ خزانہ ان کے پاس تم چھوڑ دو تو ایک اس میں سے رتی برابر کمی نہ کریں، جیسا رکھو ویسا لے لو، مگر حدیث کے آدمی نہیں تھے، حدیث کے کام کے نہیں تھے. اور انہوں نے کہا میں نے ان سے روایت بھی نہیں لی کیونکہ وہ جس کو بھی سنا اس کی بات آگے نقل کرتے. سچے تھے نا تو سمجھتے تھے دنیا میں کوئی جھوٹ بولتا ہی نہیں، تو بات آگے سے آگے نقل کرتے. ہم نے خود ایک بزرگ دیکھے، حدیث بھی اللہ تعالیٰ نے توفیق دی، ان سے کچھ پڑھنے کی سعادت ہوئی، اور لوگ وہ عجیب و غریب جھوٹ آ کے بیان کرتے تھے ان سے، اور وہ بھی کہتے تھے اچھا بھائی اب یہ بھی ہوتا ہے. ہم کہاں حضرت یہ ہو گیا، فلاں نے ایک صاحب نے آ کے بیان کیا، انہوں نے کہا میں نے فلاں کو مار دیا، تو وہ بڑے خوش ہوئے، کہنے لگے صحیح کیا، وہ تو فلاں قبیلہ وہ سندھ میں جو حج کرتے ہیں، انہوں نے کہا یہ سب خدا کے دشمن. کہا حضرت انہوں نے گولی چلائی اور مجھے بالکل سینے پہ لگی اور خون بہنے لگا، اور ہم نے اپنا ہاتھ پھیرا اللہ کا نام لے کے، سینہ بالکل ٹھیک ہو گیا، جڑ گیا سب کچھ. اور پھر میں نے جو گولی چلائی اس کے دل کو پار کرتی ہوئی چیرتی ہوئی نکل گئی. ہم کو بہت اچھا کیا تم نے، یہ مرتد ہو گئے ہیں سارے. ذکری ایک فرقہ ہے بلوچستان میں پایا جاتا ہے، اور وہ اپنا حج بھی کرتے ہیں، ایسی چیزیں بھی اور بہت سی ایسی چیزیں. تو اب کوئی وہ اتنے یقین ہو گیا انہیں کہ واقعی دل ایسے ہی ہو جاتا ہے. تو بتاتے تھے کہ یہ کوکے صاحب دیکھو اس نے آپریشن کے بغیر ہی دل اس کا ٹھیک ہو گیا، ایسے ہو. تو یہ بعض لوگوں میں ہوتی ہے چیز، ان کی نیکی اور تقوی میں شبہ نہیں، مگر وہ جو روایات نقل کرتے ہیں وہ ایک سے ایک بڑا جھوٹ اس میں آ جاتا ہے. اسی طرح یہ چیزیں بھی ہیں کہ انسان کو تفسیر کی روایات جو ہیں نا ان پہ سوچ سمجھ کے بات کرنی چاہیے. بنی اسرائیل سے جو روایات خاص طور پہ ہوتے ہیں ان میں ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ محتاط آدمی، یہ بالعموم ایسی باتیں نہ صرف یہ کہ نقل نہیں کرتے بلکہ جرا بھی کرتے ہیں، کہتے ہیں یہ چیز صحیح نہیں. ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کا بھی یہی ہے، ابن جوزی کا بھی یہی ہے. یہ جو مفسرین کا گروہ ہے، جساس رازی رحمۃ اللہ علیہ، یہ بھی اپنی تفسیر میں ایسے محتاط ہیں، اور بہت سے حضرات. تو یہاں پر وہ ایک لمبی فہرست اس کی دے دی ہے کہ کیا ہوا، کیسے قتل ہوا، کس طرح، کوئی چیز پتہ ہی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انہوں نے کہا وَذَلِكَ جَزَاءُ الظَّالِمِينَ، اور یہ سزا ہے کس کی؟ بے انصافوں کی. انصاف تم کر نہیں رہے.